अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। आज मैं फिर एक वीडियो के साथ हाजिर आया। आपका भाई शाहिद नूरी एक क्लिप दिखाता हूँ, वीडियो दिखाता हूँ। एक बाबा है, ढोंगी बाबा कह दो या पाखंडी बाबा कह दो उससे, जिसका नाम बागेश्वर धाम बाबा है। उसने खालिक कायनात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की वजूद पर जब उंगली उठाई थी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की वजूद पर जब उंगली उठाई थी तो हमारे हिंदुस्तान के ख़तीब हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब ने बहुत ही प्यारा उसको जवाब दिया, उसको मुंह तोड़ उस बाबा को जवाब दिया। देखें, आज आपको वही वीडियो दिखाना चाहता हूँ। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और आपको वीडियो अच्छी लगे तो हाँ, आप कमेंट करके आप हमें ज़रूर बताएं और एक लाइक ज़रूर करें। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। धर्म में मरना अच्छा है दूसरे धर्म का विचार करने से। और हम तो ये भी बोले तो बुरा मत मानिएगा, हम लोग भाग्यशाली हैं, औरों को तो एक ही देवता है, अगर वो नाराज हो जाए तो दूसरे रिस्पॉन्सिबिलिटी देवे वालों नहीं बचाता। अपने ते तो बड़ी कृपा जाए। देखिए पाखंडी क्या कह रहे हैं, आप पाखंडी बोलते हैं। और नक्कटा हरो बेबी कम पड़े तो दो चार और बना लो पर दो। अब अगर मैं इनसे सवाल करूं अब मुफ्ती सलमान अज़हरी सारे साहब लोग भगवानों को भी मान लिए, जबकि भगवान की बीवी भी है, भगवान के बच्चे भी है और भगवान का बाप भी है, तो फिर अब सवाल आएगा कि भगवान का दादा कौन, भगवान का परदादा कौन, फिर वो नस्ल चलेगा। कहीं तो जाके रुकना है, कहीं तो जाके रुकेगा। बच्चे हैं तो अब तक उनकी नस्ल क्यों नहीं? भगवान के भी बेटे बेटियां थी ना, बहुत सारे भगवानों का तज़किरा हिंदुस्तान में है, उनके बेटे बेटियां बताई गई हैं। कितने बेटे थे? राम के भी, कृष्ण के भी, सबके भी बताए गए हैं बेटे बेटे। तो अब औलाद कहाँ है? बाप दादा कहाँ थे? जवाब दो मेरे अजीजों, मेरी इस बात को यकीनन कोट किया जाएगा। मुझे मालूम है चंद दिनों पहले ये कह रहा था, औरंगजेब की औलाद बर्तन मांज रही है, टिप्पू सुल्तान की औलाद पंचर लगा रही है। तुझे तो ये टिप्पू सुल्तान औरंगजेब की औलाद नजर आई, उनकी कहाँ है जिनका मैं जिक्र कर रहा हूँ? जवाब दे। बहरहाल औरंगजेब और टिप्पू सुल्तान, इन तमाम को छोड़ो, इनकी औलाद को तूने बर्तन मांजते या पंचर लगाते तो देखा अल्लाह ने तो तुझे बांझ बना कर रखा है। तेरे से कोई चीज नहीं आ सकती सिवाय गोबर और गलाजत के, कोई चीज नहीं आ सकती। मेरे अजीजों, मैं यहाँ अर्ज ये कर रहा हूँ दौर और तसलसल, क्या अगर इस तरह किसी का बाप है तो फिर दादा भी होगा, दादा है तो परदादा भी होगा, ये चलता रहेगा सिलसिला। ये इस्लाम ये है जिसने कहा कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद, वो अल्लाह एक है, अल्लाह बेनियाज है। लम यलिद, ना वो किसी से पैदा हुआ है, वलम यूलद, ना उससे कोई पैदा होगा, उससे कोई लम यलिद, उससे कोई पैदा नहीं हुआ और ना वो किसी से पैदा हुआ। यहाँ खत्म हो गई बात। अब ना मेरे खुदा का कोई बाप है, ना बेटा है, ना भाई है, ना बहन है, कहीं ये तस्वुर आएगा ही नहीं। तुम हमसे ये सवाल नहीं कर सकते कि अल्लाह के आबा व अजदाद कहाँ है, औलाद कहाँ है। हमने खुदा को माना ही ऐसे है कि वो जिस्म जिस्मानियत से भी पाक है, रिश्तेदारी से पाक है, कोई ना उसका हमता है, एक ही सबकी सुनता है। ये अल्लाह तबारक व तआला के मुतालिक हमारा यकीन यही है। अजीज़ा ने गिरामी वक़ार, दौर और तसलसल का जो कानून है, मैंने यही बताया कि बाज़ लोग इस चीज के जरिए से भी चाहें तो हिदायत हासिल कर सकते हैं कि कहीं तो जाके हमें फुल स्टॉप होना पड़ेगा। कोई तो है जो एंड है, उसको कोई पैदा करने वाला ना हो, जाकर के तुम्हें खत्म होना पड़ेगा एक ना एक जगह। कि कोई तो है जो लास्ट है, उसको कोई ना पैदा किया हो। अगर उसको भी कोई पैदा किया है तो फिर ये भी बात है कि उसको भी कोई पैदा किया होगा। तो हमें एक ऐसी जात माननी पड़ेगी जिसको कोई ना पैदा किया हो, तभी जाकर के हम ये कहते हैं वो जो जात तुम जाकर एंड होगे उसी का नाम अल्लाह रब्बुल इज्जत है, जिसको किसी ने पैदा नहीं किया। ये इस्लाम का बेहतरीन अकीदा है। मेरे अजीजों, तौहीद किसे कहते हैं? अब बात आती है वजूद की बात हो गई। अल्लाह है,
اتنا تو ماننا پڑے گا. اس کے لیے تو بہت ساری بے دلیلیں شک. بچے بھی پکڑ کر کے بتا دیں گے. ایک خاتون ہم نے بچپن میں پڑھا تھا, ایک بوڑھی عورت چرخہ سل رہی تھی, اس سے جا کر کسی نے پوچھا کہ اللہ ہے کہ نہیں ہے, تو اس نے کہا ہے. کیا دلیل ہے؟ کہا یہ میرا چرخہ جو سل رہا ہے یہی دلیل ہے اللہ کی. کہا کہ کیسے؟ بے شک. کہا یہ چرخہ اس سے کپڑے سلتی ہوں, جب تک میں چلاتی نہیں یہ سلتا نہیں, مشین سلتی نہیں ہے کپڑے. اسی سے میں نے یہ یقین کر لیا کہ میرا چرخہ میرے چلائے بغیر نہیں چلتا, تو نظام کائنات پورا بغیر چلائے کیسے چلے گا؟ کوئی تو ہے. جی یہ ہو گئی بے بات شک. وجود کی, کوئی تو ہے. اب آتی ہے توحید کی بات. کوئی تو ہے, جی, توحید اب ہمیں ہے. یہ بتانا ایک ہی ہے. کوئی بے تو شک ہے ایک ہی ہے, لیکن وہ جو ہے وہ ایک ہی ہے. یہاں پر بھی ہمیں ہی اسلام ہے. نے جو فلسفہ دیا ہے, قانون دیا, وہ بہت ہی پیارا ہے. اس کی وجہ کیا ہے میرے عزیزو؟ چلو اب ہم توحید کی طرف آتے ہیں. توحید کہتے ہیں ایک ماننا, ایک جی, ماننا. ایک ماننا. حقیقت میں دیکھا جائے تو دنیا کے اکثر مذاہب میں توحید کا شروع میں درس رہا. عیسائیت جو آئی ان میں بھی تھا, بعد میں یہ تثلیث کے قائل ہو گئے. یہودیوں میں بھی اللہ کو ہی بے ماننا, شک. خدا کو ہی ماننا ہے. ہندوؤں میں بھی ایک کا ہونے کا تصور کتابوں میں ان کے موجود ہے. یہ اور بات ہے کہ انہوں نے ملا دیا, مسالے لگا دیے, الگ الگ ہو گئے. خالص جو اپنے دین پر باقی ہے الحمدللہ وہ اسلام ہے. آج بھی مذہب اللہ اسلام رب زندہ العزت باد. ہے اور وہ حق ہے. ایک ہے. ایک ایک ہے. ہے. اس پر کیا دلیل ہے؟ اس پر بھی دلیلیں دینی ہوں گی مسلمانوں. عقلی دلیلیں بھی ہیں, نقلی دلیلیں بھی ہیں. نقلی دلیلیں ہمارے لیے, نقلی جی. کا مطلب ہوا کسی جگہ سے ثابت ہے, قرآن سے, حدیث سے یہ ثابت ہے, تو یہ نقلی دلیل. عقلی جو عقل بھی جس کو تسلیم کرے, عقل جس کو ایکسیپٹ کرے, وہ کیا ہے؟ اس بوڑھی عورت کا ہی میں بتا دوں جس نے چرخہ سلا, اور چرخے کو چلانے میں اس نے کہا کہ اللہ ہے, کوئی تو ہے, کیونکہ میری مشین بغیر چلائے نہیں چلتی. تو اس سے نہیں چلتی. صاحب نے جس نے سوال کیا پوچھا کہ اچھا ہے تو کیا وہ ایک ہے کہ دو ہے؟ کہا نہیں ایک ہی ہے. کہا وہ کیسے؟ کہا دو ہو بے شک. تو دیکھو تم سامنے بیٹھو, ادھر سے چلاؤ, میں ادھر سے چلاتی ہوں. پھر کپڑے کی کیا درگت بنتی ہے؟ تم اپنی طرف کپڑا کھینچ رہے ہوں گے, میں اپنی طرف کپڑا کھینچ رہی ہوں گی. اس سے میں نے یہ یقین کر لیا میرے کپڑے کو سلنے کے لیے میرے چرخے پر ایک ہی کا ہونا ضروری ہے. دو بیٹھیں گے ایک تو کا کپڑا ہونا پھر ضروری ہے. پائجامے کی بجائے کرتا ہو سکتا ہے, کرتے کی بجائے ہو بے سکتی ہے, شک. کچھ بھی ہو سکتا ہے, کچھ بھی سل جاتا جی. ہے. تو دو لوگ ایک مشین کو سلنے جائیں تو نظام درہم برہم ہو سکتا ہے. تو ایک پورے جی. کائنات کا نظام اگر دو لوگ چلانے لگیں تو ایک دن ایک کہے گا نہیں میں آج بارش برساؤں گا, دوسرا کہے گا نہیں میں آج دھوپ ڈالوں گا, تیسرا کہے گا کہ نہیں میں جی. آج چھاؤں ٹھنڈی پیدا کروں گا. تو یہ تو انہی کے درمیان جھگڑا ہوتا رہے گا. اسی لیے قرآن نے بھی کہا جی, لو حق ہے. کان فیہما آلہۃ الا اللہ لفسدتھا, اگر ان کائنات میں زمین و آسمانوں میں خدا کے علاوہ دو ہوتے تو ضرور اس میں فساد ہوتا, ضرور اس میں فساد ہوتا, نظام حق ہے. درہم برہم ہوتا. میرے عزیزو یہاں دیکھ رہے ہیں ہم بہت سارے نظاموں کو, کمیٹی کا مسئلہ ہے, مسجد کا مسئلہ ہے, بہت سارے چیزیں دیکھیں. صدر صاحب کچھ اور کرنا چاہتے ہیں, نائب صدر صاحب کچھ اور کرنا چاہتے ہیں, سیکریٹری کچھ اور کرنا چاہتے ہیں. حکومت میں جائیں پرائم منسٹر کو اور چاہتا ہے, ہوم منسٹر کچھ اور کہتا ہے, اس کی تو بڑی. تو آپ نے دیکھا مفتی سلمان اظہری صاحب نے بابا باغیس بردہام کو بہت پیارا جواب دیا. اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے مولا مفتی سلمان اظہری کو سلامت رکھے اور ان ظالموں سے ہم سب کو محفوظ فرمائے. اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو آپ ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں. اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں, ایک لائک کریں, کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیں. آج کے لیے اتنا ہی کافی. خدا حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.